बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अफ़गानिस्तान का एंड गेम बिल्कुल करीब आ चुका है और इस दफ़ा जो स्टेज सजने जा रहा है उसमें ठुकाई अमेरिका की नहीं होगी खाली, उसमें इंडिया की भी ठुकाई होने जा रही है। ये सूरत हाल क्या पैदा हुई है, इसमें एक तरफ आप देख लें कि 1 मई के बाद अफ़गान तालिबान ने अमेरिका को पूरी तरह मारने का फ़ैसला किया है और उसके साथ इस दफ़ा वो ठुकाई करेंगे इंडिया की भी, और उसमें तमाम इंटेलिजेंस उनको हमसाया ममालिक से मिलेंगी। चाइना बैक करेगा, पाकिस्तान भी बैक करेगा, रशिया भी बैक करेगा, लेकिन इस पूरे खेल में जो नया मोड़ आया है वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। उस नए मोड़ के मुताबिक अब अफ़गान तालिबान पहली मर्तबा गुफ्तगू में। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। इंडिया उनके सामने बैठने जा रहे हैं, यानी दोनों आमने सामने आ रहे हैं और वहां पर अफगान तालिबान इंडिया को पूरी तरह मुखातिब करते हुए अफगान तालिबान का जो डेलीगेशन है जो इंतहाई स्ट्रॉन्ग है, वो इतने ज़्यादा मजबूत हो चुके हैं कि देखिए पहले तो वो लड़ने के अंदर मजबूत थे, लेकिन अब निगोशिएशन पावर इतनी ज़्यादा उनकी हो चुकी है, उनको पता है किससे कब बातचीत करनी है, क्या मामलात कर रहे हैं, पूरी तरह इस वक्त वो डोमिनेट करते हैं और उनके पास ऐसे ऐसे आर्गूमेंट्स हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। जब वो सामने रखते हैं तो जो मुखालिफ पार्टी होती है वो मुकम्मल तौर पर खामोश हो जाते हैं। अब सूरत हाल ये है कि इंडिया सामने बैठने जा रहा है अफगान तालिबान के। असल में जो मॉस्को कॉन्फ्रेंस हुई थी उसमें पाकिस्तान और चाइना ने पूरी तरह कहा था कि इंडिया इसमें शामिल नहीं होगा क्योंकि इंडिया कसूरवार है। अफगान तालिबान भी यही कहते हैं। अफगान तालिबान का एक बयान आया था कि इंडिया ने हमेशा हमारे दुश्मनों गद्दारों की मदद की है और इंडिया हमारे खिलाफ रहा है, लिहाजा हम इंडिया को कोई स्टेक नहीं समझते बल्कि उसको अपना दुश्मन समझते हैं। जब ये अफगान तालिबान ने क्लियर मैटर किया तो इंडिया को समझ आ गई कि हमारी ठुकाई पक्की है। ये पहली मर्तबा होने जा रहा है। असल में मॉस्को कॉन्फ्रेंस में रूस ने बुलाया नहीं इंडिया को। अब चूंकि पाकिस्तान इंडिया के साथ दोस्ती मामला चल रहे हैं और चाइना भी उसके साथ मामला दोस्ती चल रही है, लेकिन बैक एंड पर चाइना की पॉलिसी ठीक है। अब पॉसिबिलिटी यहाँ पर दो बनने जा रही है। नंबर 1, एक तो अफगान तालिबान बैठने जा रहे हैं, जो बाइडेन ने पूरी तरह कॉन्फ्रेंस की, वहाँ पर वो अफगान तालिबान के पूरे सामने भारतीय होंगे और अफगान तालिबान उनको मुखातिब करते हुए कहेंगे कि तुम लोगों ने ये किया, तुम लोग ये किया, और अगर तुम लोग बाज नहीं आते तो हम तुम लोगों के खिलाफ आखिरी हद तक जाएंगे। ये तो एक पॉलिसी होगी। नंबर 2 जो है वो मॉस्को कॉन्फ्रेंस के अंदर भी अब रूस बुलाने जा रहे, चूंकि जो नेक्स्ट सेशन होगा उसके अंदर इंडिया को भी इनवाइट किया जाएगा। ये अब तक पॉसिबिलिटी बन रही है क्योंकि रूस ने इंडिया को कहा है कि अगर पाकिस्तान को इतराज़ नहीं है, अगर चाइना को इतराज़ नहीं है तो हम आपको बुलाएंगे और वहाँ पर बैठकर फिर अफगान तालिबान फेस टू फेस इनको बताएंगे कि अगर आपने हमारे खिलाफ जाने के लिए 1 मई के बाद अमेरिका, क्योंकि वो इसके इत्तेहाद के किसी भी सूरत मदद की, आपके एजेंट्स ने किसी ने, तो हम आपको इतनी बुरी तरह मारेंगे कि पिछले 40-45 सालों का बदला लेंगे। सोवियत यूनियन से लेकर अमेरिका तक हर जगह पर आप मदद करते आ रहे हैं। ये अब तक की बड़ी डेवलपमेंट है। और दूसरी जानिब आप ये देखें कि इंडिया को नॉकआउट करने के लिए, उसका खित्ते से पत्ता साफ करने के लिए जो चाइना ने स्टेप उठाया है, उसमें कल अफगानिस्तान के मामले को तो साइड पर रखिए, ईरान और चाइना के दरमियान जो $400 अरब का मुआहदा था उस पर दस्तखत करके वो साइन हो चुका है, यानी पूरी तरह अप्रूव हो गया है। अब वो प्रोसीजर शुरू होने वाला है। इससे चाइना लेने जा रहा है ईरान से तेल, बहुत सस्ता तेल। एक तो वो मिडिल ईस्ट के ऊपर अब पूरी तरह जो उसकी पॉलिसी थी वो नहीं चलेगी, यानी पूरी तरह जो वो डिपेंड कर रहा था वो अब उसको ज़रूरत नहीं है चाइना को। दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि चाइना के जो फॉरेन मिनिस्टर इस वक्त काम कर रहे हैं, उनका असर व सुख इतना ज़्यादा है कि वो अरब ममालिक के साथ भी मुलाकातें कर रहे हैं, उनको भी समझा कर आ रहे हैं कि देखिए हम ईरान के साथ मामला तय करें, हम आपके साथ भी चाहते हैं। अगर आपकी लड़ाई होती है ईरान से तो हम अपनी इन्वेस्टमेंट को डूबते हुए नहीं देखते। दूसरी जानिब उनको कहा है कि देखिए अगर आप हमारे साथ आते हैं तो हम ईरान के साथ, जिस पर इतनी पाबंदियां हैं, $400 अरब इन्वेस्ट कर सकते हैं, उसको सिक्योरिटी दे सकते हैं। तो अगर आप अमेरिकी कैंप को छोड़कर हमारे साथ आएंगे तो हम आपको भी ऐसे ही फैसिलिटेट करेंगे और पूरी दुनिया में आप के साथ चलेंगे अगर आप बाइडेन को छोड़कर हमारे पास आते हैं।
اب یہ عرب ممالک کے لیے ایک بڑی چیز ہے کہ انہوں نے دیکھا ہے کہ ایران جس کی اکانومی ڈوب رہی تھی، کیونکہ عرب ممالک بھی تو ان کا فیوچر بھی تو پوری طرح ڈارک ہے، تیل ان کا بک نہیں رہا، مارکیٹ کے اندر صورتحال نہیں، فیوچر ان کا کچھ ہے نہیں، تو چائنا اس میں بڑی مدد کر سکتا ہے۔ اب اس پورے کھیل میں انڈیا کے لیے پرابلم ہے کہ ایک تو ایران کی جانب سے چائنا آ گیا ہے، اب وہاں پر کوئی ایسی صورتحال ہوتی ہے، مثال کے طور پر BLA ٹائپ جو ہے وہ ایران کے لیے بھی تو پرابلم کریٹ کرتے ہیں، اور وہاں سے پھر افغانستان میں اب اصل میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چائنا کی جو فارن منسٹری کی جو سپوکس پرسن ہے، انہوں نے آ کر پوری دنیا کے سامنے جب ویڈیو چلائی اور کہا کہ یہ دیکھیے یہ امریکہ کی ویڈیو ہے کولن پاول کی، وہ آ کر بتا رہے ہیں کہ ہم افغانستان میں چائنا کو کاؤنٹر کرنے آئے ہیں، سنکیانگ جو صوبہ ہے ان کا، وہاں سے وہ شروع ہوں گے، وہاں پر داعش کو انہوں نے لانا ہے اور وہاں پر پوری طرح وہی حال کرنا چاہتے جو افغانستان میں، تو کلیئرلی انہوں نے کہا ہے کہ ہم ایسا ہونے نہیں دیں گے۔ یہ وہ پالیسی، یعنی پہلی مرتبہ 20 سالوں میں چائنا نے اوپنلی اعلان کرتے ہوئے بتایا ہے کہ دیکھیے امریکہ اصل میں پوری طرح یہ چاہ رہا ہے کہ کسی طرح افغانستان کے معاملے پر چائنا، پاکستان، ان کا خطہ لرز جائے، اور چائنا نے کلیئرلی کہہ دیا کہ وہ نہیں یہ ہونے دیں گے۔ اب اس کے لیے ان کے پاس کیا طاقت ہے، دیکھیے آپ ذرا غور کرتے جائیں۔ چائنا نے امریکہ کے دشمن کو بیک کیا، اس کا دشمن کون ہے؟ ایران۔ اب ان کے ساتھ $400 ارب کی ڈیل سائن کی، چائنا اب بیک کر رہا ہے افغان طالبان کو، وہ کن کے دشمن ہے؟ امریکہ کے۔ چائنا اس وقت بیک کر رہا ہے، پوری طرح تعلقات بنا رہا ہے رشیا کو، وہ کس کا دشمن ہے؟ امریکہ کا۔ پاکستان کو امریکہ کے کیمپ سے لے کر آ گیا پوری طرح، اس کے علاوہ سری لنکا کو لیا، میانمار کے اندر اس کی پوری صورتحال گرپ، یعنی ہر جگہ پر چائنا نے اپنے پنجے گاڑ لیے ہیں، اور اب یہاں پر جو صورتحال پیش آئے گی کہ اس کو پتا ہے کہ ساؤتھ چائنا سی ہو، انڈو پیسیفک ہو یا افغانستان، انڈیا کو آگے کر کے یہ پوری ایک کھیل رچاتے ہیں اور اس کھیل کے تحت یہ حالات خراب کرتے ہیں۔ لہٰذا اب یہاں پر جو معاملہ آ رہا ہے سامنے، اس میں چائنا ڈومینیٹ کر رہا ہے۔ چائنا نے انڈیا کو ناک آؤٹ کرنے کے لیے اب نئی اسٹریٹجی اپنائی، اب افغان طالبان کو وہ سامنے بٹھائیں گے اور انڈیا سامنے ہوگا، اور وہاں پر وہ جب کہیں گے، دیکھیے اگر وہ افغانستان کی حکومت کے لوگوں کے سامنے بیٹھ کر ان کو بے عزت کر سکتے ہیں، ان کو بتا سکتے ہیں تم نے یہ کیا، تو وہ انڈیا کو کیوں نہیں؟ انڈیا کو وہ دنیا کے سامنے بتائیں گے کہ دیکھو تم نے ہمارے ساتھ یہ کیا، تم شامل ہو اس پورے کھیل کے اندر، لہٰذا ہماری طرف سے کسی طرح کی کوئی ہمدردی کی امید نہ رکھنا۔ 1 مئی وہ لاسٹ ایک مومنٹ ہے، اگر اس کے بعد تم افغانستان میں رہتے ہو تو پھر اچھی طرح سمجھ لینا کہ ہمارا اگلا نشانہ اب امریکہ نہیں ہوں گے، بھارت بھی ہوگا، کیونکہ یہ سرزمین ہماری ہے۔ ہم یہاں سے آپ نکلو، ہمارے ساتھ ڈپلومیٹک ٹائز رکھو، جس طرح ساری دنیا کے ہوتے ہیں، ہم امریکہ کے ساتھ بھی رکھیں گے، ہم سب کے ساتھ رکھیں گے، لیکن ہمارے ملک سے نکلو۔ اور 1 مئی کے بعد انڈیا کو اچھی طرح پتا ہے کہ پاکستان، چائنا اور رشیا پوری طرح افغانستان سے ناک آؤٹ کرنے کے لیے تیار ہے۔ اب تو چائنا نے بھی پوری دنیا کے سامنے کہہ دیا ہے کہ افغانستان میں امریکہ آئے ہمیں تباہ کرنے کے لیے، اور ظاہر سی بات ہے ان کو تباہ کرنے کا مطلب ہے گوادر کے اندر اس کے پروجیکٹ کو تباہ کرنا، سب کرنا۔ یہ وہ اصل اسٹریٹجیز ہے، یہ وہ اصل وہ پلان ہے جو اس وقت چائنا کی ٹیبل پر ہے، اور وہ انڈیا کو افغان طالبان کے ساتھ ٹیبل پر بٹھا کر ان کو فائنل ایک دھمکی دلوانا چاہتے ہیں کہ آپ یہاں سے نہیں نکلے تو 1 مئی کے بعد پھر تابوت بھیج دیجیے گا، کیونکہ پھر آپ لوگوں کے تابوت اٹھانے کے لیے کوئی وہاں پر موجود نہ ہوگا۔ دوستو، حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔